जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल वासुदेव ब्रेकिंग न्यूज़। नाज़रीन, आज 28 जुलाई है और जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज सुबह का वक्त है और पीर की सुबह है। आपको अपडेट देता चलूँ, 4-5-6 इश्यूज़ चल रहे हैं जो हॉट टॉपिक हैं, ख़बरें हैं। एक तो आप सब जानते होंगे कि डिप्टी वज़ीर आज़म जो है इसहाक डार साहब, वो अमरीका अपने दौरे पर गए हुए थे, जहाँ पर उन्होंने अमरीकी सेक्रेटरी जो है मार्क रूबियो साहब, उनसे मुलाकात की। और उस मुलाकात के बाद दोनों तरफ से अलामिया ये जारी किया गया कि ये मुलाकात जो है बाहमी दिलचस्पी के अमूर इसमें ज़ेर बहस आए और अमरीका का ख़ास इंटरेस्ट है कि वो मादनियात के हवाले से चाहता है कि कोई पेशरफ्त हो और उस पर हम काम करें। तो हुकूमत जो है हमारी वो भी चाहती है कि मादनियात जो है वो एक्सप्लोर की जाए पाकिस्तान से, और अमेरिका इसमें इन्वेस्ट करे। हमारे जो फील्ड मार्शल हैं वो पहले इस चीज़ की ख्वाहिश का इज़हार कर चुके हैं कि अमेरिका हमारे से पर ईयर जो है वो 10 से 15 अरब डॉलर जो है वो कमा सकता है, क्योंकि हमारे पास जो मादनियात के ज़खायर हैं वो तकरीबन 1 ट्रिलियन के हैं। तो इसहाक डार साहब की वहाँ मुलाकात हुई। फिर उसके बाद एक अमरीकी थिंक टैंक है अटलांटिक के नाम से, वहाँ पर एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने उनसे सवाल किया इमरान खान साहब के हवाले से, जिसका उन्होंने यूँ जवाब दिया। वो कहते हैं कि इमरान खान मेरे दोस्त थे, हम मुझ में और इमरान खान में दोस्ती थी। फिर इमरान खान जो है वो जब अस्पताल बनाने के लिए मुझसे चंदा मांगते थे, मुलाकातें होती थी। लेकिन फिर इमरान खान जो है वो सियासत में आ गए हैं, और पॉपुलर होने का ये मतलब नहीं कि आप रियासत के ख़िलाफ़ बंदूक उठा लें। इमरान खान ने जो है पाकिस्तान में वो 9 मई की है, और वो फ़ौजी तनसीबात पर उनकी जमात और इमरान खान के लोग जो है वो हमलावर हो गए थे। तो उसी वजह से ड्यू प्रोसेस के तहत जो है आलमी कवानीन को फ़ॉलो किया गया है और इमरान खान को सज़ाएँ दी गई हैं, ठीक उसी तरह जिस तरह का ड्यू प्रोसेस आपने फ़ॉलो किया और आफ़िया सिद्दीकी को जो है वो सज़ा दी। यानी इमरान खान के मामले से आफ़िया सिद्दीकी की जो केस है उसको जस्टिफ़ाई किया, उसको रिलेट कर दिया। और आप ये देखें, सितम ज़री के वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं, आफ़िया सिद्दीकी से उन्होंने मुलाकात की, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आफ़िया सिद्दीकी की रिहाई के हवाले से एक केस लगा हुआ था, जहाँ पर जज इसहाक साहब हैं, उन्होंने काबीना और वज़ीर आज़म साहब को तौहीन अदालत के नोटिस भी जारी करने का कहा, लेकिन रजिस्ट्रार ने ऐसा ना होने दिया। रजिस्ट्रार ने कहा कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो इसहाक साहब जो केस सुन रहे थे आफ़िया सिद्दीकी से मुतल्लिक, कॉज लिस्ट जो है वो कैंसिल कर दी थी। जब कॉज लिस्ट कैंसिल कर दी थी तो जज साहब ये केस मज़ीद सुनने के मजाज नहीं थे, तो लेकिन जज साहब ने फिर भी वो केस की समाअत की और शोकाज़ नोटिस जारी किया। फिर उसके बाद आफ़िया सिद्दीकी की बहन से मुलाकात की वज़ीर आज़म साहब ने, और उनको यकीन दहानी कराई कि पाकिस्तान उनकी रिहाई के लिए तमाम मुमकिन जो इक़दामात किए जाते हैं वो तमाम के तमाम करेगा। लेकिन अफ़सोस की बात, उसके अगले रोज़ जो है वो डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब कहते हैं कि उनको सज़ा बिल्कुल ठीक हुई है, ड्यू प्रोसेस के साथ हुई है, और वो इमरान खान के साथ रिलेट कर रहे थे। फिर यहाँ पर इसहाक डार जो है वो काफ़ी तनकीद का निशाना हुए, सोशल मीडिया पर उनके बयान को उछाला गया। तो फिर उसके बाद इसहाक डार साहब ने कहा कि जो आफ़िया सिद्दीकी के हवाले से मैंने बयान दिया है, इसको एक जो उसका कॉन्टेक्स्ट है उससे हटा कर पेश किया गया है, और पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो कमिटेड है आफ़िया सिद्दीकी को रिहाई दिलाने के हवाले से। फिर ये मामला हो गया। फिर उसके बाद दूसरी खबर जो है, मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिला, जो ये कहते थे कि बलूचिस्तान जो है वो एक ऐसे चौकीमार है। अब उनके मामलात और हालात ये है कि हज़ारों ज़ायरीन ने इराक़ और ईरान जाना था, तमाम तर इंतज़ामात जो हैं वो मुकम्मल हो गए थे। वहाँ से बाय रोड जाते हैं ज़ायरीन जो हैं वो इराक़ और ईरान के लिए। वज़ीर दाखिला जो है वो ईरान भी जा चुके थे, वहाँ पर इंतज़ामात भी उन्होंने देखे और कहा कि हमारी तरफ से भी इंतज़ामात पूरे कर लिए गए हैं। लेकिन फिर कल रात उन्होंने कहा कि हुकूमत ने तमाम स्टेक होल्डर के साथ मुलाकात करके, मीटिंग करके सिक्योरिटी रीज़न उन्होंने बताया, और कहा है कि ज़ायरीन जो हैं अब वो बाय एयर जाएंगे, और उसके लिए इंतज़ामात को जो है वो देखा जा रहा है। पाबंदी रोड से जाने के लिए आयद कर दी गई है, अब ज़ायरीन वहाँ से नहीं जाएंगे। अब ज़ायरीन का लाखों रुपए का या करोड़ों रुपए का कह लें नुकसान भी हो जाएगा, क्योंकि उन्होंने अपने इंतज़ामात पहले से पूरे कर लिए थे। होटल में रहने के इंतज़ामात, जो सफ़री ख़र्चा है, तमाम के तमाम तर हो गए थे। लेकिन हुकूमत ने जो है अचानक से वज़ीर दाखिला साहब ने ऐलान किया कि ज़ायरीन बाय रोड नहीं जाएंगे। उस मामले से जो है वो पाबंदी उठा ली गई है। फिर एक मादनियात वाला मामला भी
پاکستان میں چل رہا ہے۔ اعزاز سعید صاحب ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ امریکی جب فوجی آتے ہیں تو ان کے ساتھ جیولوجیکل سروے والے بھی آتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستان میں معدنیات ہیں، ہمارے یہاں جو موجودہ سسٹم ہے یا پچھلا بھی سسٹم، ان کو نہیں معلوم تھا کہ یہاں پر اتنی معدنیات ہیں۔ اب جب انہیں پتہ چل گیا ہے تو یہ انٹرسٹ اس میں لے رہے ہیں۔ اور مولانا فضل الرحمان نے بھی انہوں نے کہا کہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک انہوں نے بیان دیا کہ گلگت بلتستان کو ایک الگ صوبہ بنایا جائے، فاٹا کا انضمام بھی ختم کرنا چاہیے اور وہاں کا ایک الگ چیف منسٹر ہونا چاہیے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے اعزاز سعید صاحب کا کہنا ہے کہ وہ کسی اور کے بیانیے کو جو ہے وہ آگے چلا رہے ہیں۔ تو اس طرح کے معاملات ہیں۔ اب یہ چاہتے ہیں کہ کے پی کے میں جو فاٹا کا انضمام ہے اس کو ختم کیا جائے اور پھر معدنیات کو کنٹرول کیا جائے، کیونکہ امریکہ کی خواہش ہے کہ وہ پاکستان سے معدنیات کا معاہدہ کرے، پھر یہاں سے معدنیات کو لے کر وہ جائے۔ یہ ہو گئی دوسری خبر۔ پھر تیسری خبر وادی تیرا کے حوالے سے، جہاں پر ڈرون حملوں کے خلاف اور ایک بچی کو فائرنگ کر کے مار دیا گیا تھا، شہید کر دیا گیا تھا، جس کے حوالے سے قبائلی لوگ جو ہیں وہ احتجاج کی تحریک کر رہے تھے اور امن کے حوالے سے بھی ان کی کوئی ریلی تھی۔ تو پھر وہاں پر پاکستان کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں انہوں نے جو مظاہرین ہیں ان کے اوپر فائرنگ کر دی گئی۔ شروع میں اطلاع دی آئی کہ فتنہ الخوارج کی جانب سے اس طرح کا اقدامات کیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم ہاؤس سے بھی بیان جاری کیا گیا اور سیکیورٹی ذرائع سے بھی چلایا گیا ہے، لیکن جو فوٹیجز سوشل میڈیا پر آئی ہیں اور پاکستان کے تمام صحافی، تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں، جو قبائلی علاقے کی جماعتیں ہیں، انہوں نے اس چیز کی مذمت کی اور انہوں نے کہا کہ یہ فوج کی جانب سے، یعنی سیکیورٹی ایجنسیز کی جانب سے فائرنگ کی گئی ہے، جو ویڈیوز میں دیکھا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کی جماعت اور دیگر اسٹیک ہولڈر نے، فوج نے بھی قبائلی علاقے میں جہاں یہ واقعہ ہوا تیرا میں، وہاں ایک جرگہ بٹھایا اور جہاں پر جرگے میں یہ تمام فیصلہ ہوا ہے کہ اب چیزوں کو اس طرح نہیں دیکھا جائے گا، اور سیکیورٹی فورسز کی جانب سے کہا گیا کہ ہم نے آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے جو لوگ اس واقعے میں ملوث تھے، ان کا باقاعدہ سے کورٹ مارشل ہوگا۔ جو لوگ اس میں زخمی ہوئے ہیں ان کے بھرپور علاج کی بھی حمایت کی انتظامیہ کی جانب سے، اور کچھ جو پیسوں کا معاوضہ ہوتا ہے وہ بھی دینے کا اعلان کیا ہے۔ کے پی حکومت نے بھی معاوضے دینے کا اعلان کیا ہے۔ یہ ایک خبر ہو گئی وادی تیرا میں۔ حالات آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ بلوچستان ہو گیا، خیبر پختونخوا، یہاں پر حالات کافی کشیدہ ہیں۔ ایک تو ہمارے لوگ جب احتجاج کرنے جاتے ہیں تو اپنے ہی اب ادارے جو ہیں وہ لوگوں پر فائرنگ کر دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ دہشت گردی کا وہاں پر الگ سے سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پھر عمران خان صاحب نے بھی 9 مئی کے حوالے سے جو لاہور ہائی کورٹ میں ان کی ضمانتیں مسترد ہوئی ہیں، ان کو انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کر دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہاں سے ان کی ضمانتوں پر کیا پوزیشن بنتی ہے، کیونکہ چھوٹی عدالتوں میں تو ٹرائل رات کو کر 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 سزائیں دے دی گئی ہیں۔ سپریم کورٹ میں اگر ابھی بھی انصاف بچا ہے تو شاید وہ وہاں پر دیکھیں گے کہ یہ کیس کس طرف جائے گا۔ اس کے بعد ایک خبر ہے انصار عباسی صاحب نے دی ہے، وہ کہتے ہیں کہ کورٹ مارشل چل رہا ہے فیض حمید صاحب کا، اور ان کے اوپر یہ الزام ہے کہ جب 9 مئی ہوا تھا تو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی جماعت کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا، تو ان کے اوپر بھی آدھا پونا الزام لگتا ہے کہ یہ بھی 9 مئی کے فسادات میں ملوث ہیں۔ اس پر انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ ان کو کسی ادارے کے بندے نے اپنا نام ظاہر نہ کرنے پر بتایا ہے کہ فیض حمید پر یہ الزامات تو ہیں، اور الزامات کے باوجود ابھی تک ان کے اوپر کسی بھی قسم کی کوئی تحقیقات 9 مئی کے حوالے سے نہیں ہوئی ہے، اور نہ ہی ان کے اوپر اس طرح کے کوئی الزامات ثابت ہوئے ہیں۔ اور فیض حمید کے کیس میں وہ بتاتے ہیں کہ اور کچھ نیا نہیں، تمام چیزیں پرانی ہیں۔ پھر دوسرے ایک صحافی ہیں منیف فاروق صاحب، انہوں نے کہا کہ اس سال کے اینڈ تک جو ہے فیض حمید کو کورٹ مارشل ان کا کر دیا جائے گا، اور بتایا جاتا ہے کہ تقریباً 8 سے 9 سال کی ان کو اس میں سزا بھی ہو سکتی ہے، ایسا کہنا ہے منیف فاروق صاحب کا۔ جبکہ انصار عباسی صاحب کی خبر ہے کہ 9 مئی میں فیض حمید صاحب کا کوئی کردار نہیں۔ پھر اس کے بعد پاکستان کے صدر آصف علی زرداری صاحب نے اس خبر کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ تو ان کی سالگرہ کے موقع پر تقریباً پاکستان کے بڑے بڑے اخباروں میں تمام آدھے صفحے یا پورے صفحے بھر دیے گئے تھے، ان کو وش کیا گیا سالگرہ کے موقع پر۔ اس میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ سندھ میں غریب عوام مر رہی ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی والے جو ہیں پورے صفحات پر مشتمل جو ہے وہ صدر زرداری کو مبارکبادیں دے رہے ہیں، کیونکہ اخبار میں جب ایڈ لگتا ہے تو وہ بھی کافی مہنگا ہوتا ہے۔ پھر پاکستان کے تمام اخباروں میں یہ کیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو آخری خبر دیتا ہوں۔
जनरल माइक गुरेला है, ये सेंटकॉम के जनरल हैं, पाकिस्तान अपने दौरे पर आए हुए, तो पाकिस्तान में इनको हिलाल इम्तियाज़ जो हाईएस्ट सिविल अवार्ड होता है उससे नवाजा गया है। इसमें उनको तनकीद इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जनरल माइक गुरेला जो है अब शायद रिटायर्ड भी होने वाले हैं, और दूसरा वो प्रो इसराइल हैं। इराक़ हो या अफ़गानिस्तान हो, जहाँ पर जितने मुसलमानों को नस्ल कुशाई की गई है उनको मारा गया है, उसके ये हामी हैं। और अभी आप सब जानते हैं कि इसराइल और ईरान के दरमियान झड़पें हुई थी, जहाँ पर ईरान ने अपना भरपूर दिफा किया और इसराइल को मुंह तोड़ जवाब दिया। तो ये इसराइल के ईरान के ऊपर हमले के भी हामी थे, हम यहाँ बुलाकर उनको सिविल अवार्ड हमारी हुकूमत जो है दे रही है। तो इसमें भी हुकूमत जो है तनकीद की जद में चल रही है हुकूमत। और उसके अलावा फिर इमरान खान की जो पार्टी है तहरीक इंसाफ, वो भी पाकिस्तान के यानी फ़िलहाल तो पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में उन्होंने एहतजाज की रैलियां निकाली हैं, और 5 तारीख को देखते हैं वो क्या मोमेंटम बना पाएंगे। तो इस वीडियो को मैं यहाँ पर एंड करता हूँ, मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।